अज़्बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़्बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन इकराम, बज़्म अहले कलम में मैं हूँ आपका मेज़बान शहज़ाद अरमान, और हमेशा की तरह हमारे साथ कनाडा से डॉक्टर सैयद तकी आबिदी मौजूद हैं। एहसन नज़ीर अकमल हमारे साथ यूएई से मौजूद हैं, और डॉक्टर शाहीन साबरा शाहीन हमें ज्वाइन करेंगी पाकिस्तान डेरा गाजी खान से। नाज़रीन इकराम, आज की ये महफ़िल, जैसा कि हमारे चंद जो नए सुनने वाले हैं उनके लिए, जो हमारे नए नाज़रीन हैं उनको बताते चलें कि इस प्रोग्राम में एक कलीदी खुतबा हमेशा की तरह पहले हिस्से में हम पेश करते हैं। डॉक्टर तकी आबिदी एक छोटा सा एक कोशिश होती है कि 20 से 25 मिनट में हमारा जो मौज़ूए गुफ्तगू होता है उस पे एक कलीदी खुतबा होता है। मुकम्मल तो नहीं है, लेकिन एक छोटा सा हिस्सा डॉक्टर साहब उसको प्रिसाइज़ करके आपकी खिदमत में पेश करते हैं। डॉक्टर साहब 62 से ज़ायद कुतब के मुसन्निफ़ हैं, और हमारी हमेशा से ये खुशकिस्मती रही है कि वो हमारे इस प्रोग्राम में हर इतवार को शामिल होते हैं, और ये प्रोग्राम 8 से लेकर 9 बजे आपकी समातों और बसारतों की नज़र किया जाता है। नाज़रीन इकराम, शेर व अदब के फ़रोग़ के लिए शुरू की जाने वाली इस महफ़िल में हमारे साथ तावन शामिल होता है शरीफ एकेडमी जर्मनी, और ये प्रोग्राम अहले कलम के ज़ेर एहतमाम रेडियो फ़ज़ा 97.1 FM पर पेश किया जाता है। रेडियो फ़ज़ा 97.1 FM के सामीन हमें नॉटिंघम में ट्यून कर सकते हैं और ये प्रोग्राम सुन सकते हैं, जबकि लाइव ये प्रोग्राम वेबिनार की सूरत में आप रेडियो फ़ज़ा की वेबसाइट पर मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। तो नाज़रीन इकराम, इस प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं, और आज का मौज़ूअ गुफ्तगू गालिब के हवाले से है कि गालिब का है अंदाज़े बयां। और डॉक्टर साहब, गालिब का ख़ुद भी गालिब ने कहा था कि हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां। और कहा जाता है कि गालिब कल भी गालिब थे, आज भी गालिब हैं, और कल भी गालिब रहेंगे। तो डॉक्टर साहब क्या कहेंगे आज? बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन कराम, अस्सलाम अलैकुम। मैं मशकूर हूँ फ़ज़ा रेडियो का मशकूर हूँ। जो अफराद हमारे नज़ीर साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, इसके अलावा जो शरीफ एकेडमी के शफीक मुराद साहब हैं, और इस अहले कलम के रूह रवां जनाब शहजाद अरमान साहब, और दो दोस्तान मेरा हमारी बात सुन रहे हैं। ये जो मौजू आज हम गुफ्तगू करेंगे कि कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां, और तो ये एक छोटी सी गुफ्तगू इस बड़े वसी उन्वान पर यह होगी कि ये और क्या है अंदाज़े बयान जो है। तो अंदाज़े बयान में गालिब की शायरी भी आ जाएगी, गालिब की नस्र भी आ जाएगी, गालिब की एक किस्म की शख्सियत बयान से मुंसलिक रहती है। तो आप जानते हैं कि अभी जो शेर शहजाद अरमान साहब ने पढ़ा, गालिब ने अपने आप को बर्रे सगीर के शोरा से सिर्फ मुकायसा नहीं किया, बल्कि कहा है और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां। और तो हमारे जो गालिब हैं, ये गालिब उर्दू के भी शायर हैं, फारसी के भी शायर हैं। 72 साल जिंदगी की, 1797 में पैदा हुए आगरे में, और दिल्ली में 1869 दफन हुए। खुद उन्होंने एक शेर कहा था, पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। नजमुद्दौला, निजाम जंग, दबीरुल मुल्क, मिर्जा असदुल्ला खान गालिब के दो तखल्लुस। असद उनके 28-27 साल उम्र तक
अपना तखल्लुस वो असद रखा, और उसके बाद से गालिब ने एक चीज अजीब कही थी जो बहुत सच था कि फारसी भी ताबेबीनी नक्शाए रंग रंग, तुम मेरी फारसी देखो, तुम मेरी फारसी खतूत देखो, तुम मेरी फारसी शायरी देखो जिसमें मैंने रंग रंग भरे हैं। फारसी भी ताबेबीनी, देख रहे हैं आपके, जी जी, नक्श हाय रंग रंग, बेगजर अज उर्दू, छोड़ दो उर्दू को, हटा दो उर्दू को, बेगजर अज उर्दू के बिरंगे मनस, वो जो है उसमें कोई खास रंग नहीं है। लेकिन गालिब मशहूर हुए, गालिब की शोहरत हुई, गालिब पहचाने गए यही इस उर्दू शायरी से। तो गालिब की जो उर्दू शायरी है उसमें गालिब के दीवान 5 मर्तबा उनकी जिंदगी में शाया हुए, और उसमें कभी आपके जो है 1800 से ज्यादा शेर नहीं थे। और गालिब के मरने के बाद अब जब हम उर्दू दीवान देखते हैं तो उसमें कम से कम 2500-2600 अशार है। गालिब ने उसकी तखरीज जो फारसी में लिखी थी उसमें हमसे कहा था कि भाई अगर आपको मेरे खुतूत, मेरे शेर उर्दू के कहीं मिले, इस दीवान का जुज ना करें, लेकिन हमने कर दिया और अच्छा किया। और सबसे पहले ये काम करने वाले उनके शागिर्द रशीद अल्ताफ हुसैन हाली थे। मसला यह हुआ कि गालिब ने शायरी तो शुरू की उर्दू से पहले, और वो बेदिल के तत्वों में करने लगे। बेदिल की ये जो शेर मशहूर है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम यारब, मैंने दश्ते इम्कां को एक नक्शे पा पाया, ये गालिब का 17 साल की उम्र का शेर है। तो जो 17 साल की उम्र में इतना अजीम शेर कह सके। दूसरा मतलब यह है कि जब लोगों ने कहा कि गोया भाई तुम ऐसी शेर कहते हो कि हमारे समझ में नहीं आता, तो गालिब ने कहा था न सताइश की तमन्ना न सिले की उम्मीद, गर नहीं है मेरे अशार में मानी न सही। फिर उसके बाद से अपने दोस्त फजले हक खैराबादी से और मिर्जा खानी से कहा, भाई ये मेरा जो उर्दू दीवान है, ये जो मेरे उर्दू शेर हैं, इंतखाब कर दो, इसमें से जो तुम्हें पसंद आए दीवान में रखो, जो नहीं आते फेंक दो। तो उन लोगों ने बड़ी बेरहमी से 1600 शेर निकाल के फेंक दी। वो तो आपकी और मेरी किस्मत थी कि वो किसी तरीके से भोपाल में महफूज रह सके, और फिर वहां से हमारे क्या कहते हैं अली अकबर अर्शी ने उसको नुस्खे हमीदिया के नाम से उन गुमशुदा अशार को लाए, और उस पर अब्दुर्रहमान बिजनौरी ने गजब का मुकदमा लिखा। तो वो खोई हुई चीज फिर हमारे पास आ गई, इस वजह से कि अब हमको मालूम हो रहा है कि अगर वो शेर खो जाते तो हम क्या क्या चीजें चल जाता हूं थोड़ी दूर, हर एक राह रो के साथ पहचानता नहीं हूं अभी राहबर को मैं। ये अशार तो गालिब के उर्दू के अशार की तादाद उनके जमाने में जो शाया हुई 1800 कुछ, लेकिन फारसी अशार जिसको मैंने आज से 12 साल पहले 200 सफ़े के मुकदमे के साथ गालिब इंस्टीट्यूट दिल्ली के कहने पर 2 जिल्दों में जो फारसी शायर किया, उसमें 11,337 शेर है। तो मालूम यह हुआ गालिब के पास 5 बराबर फारसी के शेर। मालूम यह हुआ कि गालिब ये कहते हैं कि भाई मैं तो आपके जो है, वो तो एक जगह कहते हैं कि मैं अंदली पे गुलशने नाफरीदा हूं, मैं एक ऐसा बुलबुल हूं कि मेरा अभी वो बाग बना ही नहीं जिस पे मैं बैठ के चहचहा सकूं। तो सवाल ये है गालिब फिर आप शेर क्यों कह रहे हो? तो कहते हैं हूं गर्मीए निशाते तसव्वुर से नगमा संज, ये ख्यालात, ये तफक्कुरात, ये फित्री शेर की उपज, ये मेरे सीने में आग लगा दी है, और इसी वजह से मैं इन अशार को उगल रहा हूं गर्मीए निशाते तसव्वुर से नगमा संज, मैं अंजलि पे गुलशने नाफरीदा हूं,
ورنہ میرا ابھی گلشن نہیں بنا ہے. تو وہ غالب اپنے تعارف میں یہ کہتا ہے کہ آپ لوگ مجھے غلطی سے جو ہے اردو کا شاعر کہہ رہے ہیں. غالب نے فارسی میں کہہ دیا آپ نے بھی ہے کہ بود غالب اندلی پی از گلستان عجم. غالب تو دراصل فارسی کا جو ہے بلبل تھا. بود غالب اندلی پی از گلستان عجم منز غفلت توتی ہندوستان نامی دمش. ہم غلطی سے جو ہے اس کو آپ کے ہندوستان کا توتی کہہ رہے ہیں، اردو زبان کا توتی کہہ رہے ہیں. تو وہ غالب یہ کہتا ہے کہ دیکھیے کس طریقے سے اپنے طریقے سے کہتا ہے کہ ہم من شاعر کہتے ہیں شاعرہ منشیم ظریف و شریف. میں شاعر ہوں، میں منشی ہوں، میرے طرح کوئی خط لکھ نہیں سکتا، میں ظریف ہوں. تو یہ کہنا کہ حالی نے غالب کو حیوان ظریف کہا ہے صحیح نہیں ہے. خود غالب اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں میرے پاس ظرافت ہے، میرے پاس آپ کے طنز و مزاح ہے، اور شریف ہوں، یعنی میرا مقام جو ہے شریف عربی معنی میں شریف عظمت کا مقام ہے. این اضافات چندرا میرم، یہ کچھ میری پراپرٹیز ہیں، یہ کچھ میری خصوصیات ہیں. تو وہ غالب آپ کے جو ہے جس طریقے سے آج ہم جو بات چیت کر رہے ہیں اس میں یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ غالب کا انداز بیاں اور کیوں تھا. آپ دیکھیے غالب در حقیقت اگر دیکھا جائے تو غزل کا شاعر، فلسفی کا شاعر، سماجی مسائل کا شاعر. غالب پہلا ترقی پسند شاعر، ترقی پسندی جو تحریک شروع ہوئی ہے 1936 سے، لیکن ترقی پسندی تو غالب سے پہلے شروع ہو چکی تھی. اور غالب، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ جو سونے کی زنجیر ہے اردو ادب کی، جس کو میں سلسلۃ الذہب کہتا ہوں، جس کا آغاز غالب سے شروع ہوتا ہے اور یہ ختم ہوتا ہے اقبال پر. تو اگر آپ ان لوگوں کا دیکھیں تو غالب کی پیدائش 1797 ہے. غالب سے 20 سال چھوٹے سر سید ہیں، اور پھر سر سید سے 20 سال چھوٹے آپ دیکھیں گے کہ الطاف حسین حالی ہیں، اور پھر الطاف حسین حالی سے 20 سال چھوٹے شبلی نعمانی ہیں، اور شبلی نعمانی سے 20 سال چھوٹے علامہ اقبال ہے. تو یہ سلسلہ ہے 20 سال کا. تو وہ سر سید غالب کو چچا کہتے تھے. میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ بتانے کی کوشش کروں، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور، تو سر سید اچھی طریقے سے جانتے تھے جی کہ غالب کی نوعیت کیا ہے. کہتے ہیں یہ چیز سر سید نے اپنی کتاب آثار السنادید میں لکھی ہے کہ میں اپنے اعتقاد میں، سر سید لکھ رہے ہیں، میں اپنے اعتقاد میں غالب کے ایک حرف کو بہتر ایک کتاب کے، اور ان کے ایک گل کو بہتر ایک گلستان سے جانتا ہوں. اور اگر دیکھا جائے تو حق بھی یہی ہے. خوشا از حال ان لوگوں پر جو آپ کی خدمت بابرکت سے مستفید ہوتے ہیں اور جواہر گرامہ آپ سے حاصل کرتے. وہ جو تھا غالب، تو غالب کو بحیثیت صرف شاعر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. غالب کا انداز یہ ہے، غالب ہر ایک آدمی کو پرکھتا ہے. غالب جو ہے فارسی کے، جیسا میں نے بتایا، غالب نے فارسی میں 332 غزلیں لکھی. غالب نے فارسی میں 15 مثنویاں لکھی. غالب نے اردو میں تو غالب کی رباعیات 15 یا 16 ہیں، لیکن غالب کی فارسی میں رباعیات 131 ہیں. غالب کی 132 133 خطات ہیں فارسی میں. غالب جو ہیں، جب دیکھیے اگر خطوط بھی دیکھیں جن کا میں بعد میں بات کروں گا، غالب نے بڑی انرجی، غالب کے تقریباً 1600 خط ہمارے پاس اس وقت موجود ہیں.
آدھے خط آپ کے 800 کے قریب خط اردو میں کیا کہتے ہیں، اور اس سے کچھ 30-40 خطوط کم فارسی میں ہے. تو فارسی خط انہوں نے 1825 سے 1850 تک لکھے، اور لکھا کہ اب میرے میں اتنی توانائی، اتنی انرجی نہیں ہے کہ وہ جو میں نے خاص طریقے سے یہ خطوط لکھے تھے، اسی لیے اب میں اردو میں خط لکھ رہا ہوں. تو مرنے سے تقریباً 20 سال تک، اس 20 سال کے عرصے میں 750 کے قریب اردو خط لکھے. اردو خط میں بھی انہوں نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا. جی. یعنی جو گفتگو تھی وہ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ یہ خط کے ذریعے نہیں ہو رہی ہے، بلکہ آپ کے دو آدمی بیٹھے ہوئے. فارسی میں جو وہ خطوط لکھتے تھے تو وہ 160 لوگوں کے خطوط ہیں، اور سب سے زیادہ خطوط انہوں نے ٹیپو سلطان کے پوتے کو لکھا ہے، بشیر الدین کو لکھا ہے. اور بشیر الدین کو جتنے خطوط لکھے ہیں وہ سب فارسی میں لکھے ہیں. تو غالب، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب دیکھیے غالب ترقی پسند تھے، تو غالب کے جو اشعار ہیں، رشید الدین صدیقی نے علی گڑھ کے ایک خوبصورت بات کہی. کہا مغلیہ سلطنت نے 3 چیزیں دی بر صغیر کو، ایک اردو، دوسرا تاج محل، اور تیسرا مرزا غالب. اسی وجہ سے ابوالکلام آزاد نے کہا تھا کہ اردو ادب کی جانب سے غالب کی غزلیں اور میر انیس کے مرثیے دنیا ادب کو تحفے میں دی جا سکتی. یہ چھوٹے چھوٹے جملوں کو آسانی سے مت گزریے، اس وجہ سے کہ یہ کمال کی گفتگو ہے. یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جنہوں نے ایک زمانہ اپنا گزارا ہے. تو جب چچا کہتے تھے سر سید غالب کو، کہا چچا اس پر تخریص لکھ دیجئے میری، میں کتاب یہ جو آئین اکبری جو 350 سال پرانی ہے اس کو ایڈٹ کر رہا ہوں. سر سید جیسا انٹیلیجنٹ آدمی فالتو کام میں لگا ہوا. تو غالب نے کہا 33 شعر کی آپ کے مثنوی لکھ کے کہا، صاحبان انگلستان رانیگر، ذرا انگریزوں کو تو دیکھ، شیوائے انداز انہارا بگر، ان کے طریقہ کار کو، ان کی محنتوں کو دیکھ. تاچے آئینہ پدید آوردان، انہوں نے کس طریقے کے قانون بنائے ہیں. تو 350 سال پرانی کہ آپ کے اکبر کے قوانین کی کتاب کو ایڈٹ کر رہا ہے. جی. آنچ ہرگز کس نہ دیدن آوردن، وہ چیزیں لائے ہیں. اس کے بعد سے آخر میں کہتے ہیں کہ یہ جو ہے مردہ پروردن مبارک کار نہیں، یہ مردہ پرورشی چھوڑ دو اور صحیح کام کرو. یہ چیز ان کو پسند نہ آئی، انہوں نے یہ مثنوی اپنی آئین اکبری میں شامل نہیں کی. لیکن اس کے بعد سے پھر سر سید نے کوئی ایسی کتاب نہیں لکھی. اب جو کام کیا سائنٹیفک سوسائٹی بنائی، اب جو کام کیا تہذیب الاخلاق جاری کیا، اب جو کام کیا محمدن اسکول بنایا، اب جو کام کیا دارالعلوم کھولا، اب جو کام کیا تو یہ کہا کہ میں چاہتا ہوں 2 حجرے بناؤں، اردو کا حجرہ میر تقی میر کے لیے، فارسی کا حجرہ آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں ان کے لیے. کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں، اور جو ہم کہتے ہیں ان کی جو ایک غزل ہے، مدت ہوئی ہے یار کو مہماں کیے ہوئے، جوش خدا سے بزم چراغاں کیے ہوئے. پڑھیے جی. یہاں پر انہوں نے 3 لفظ استعمال کیے ہیں، ہوس، آرزو، تاکہ. یعنی عاشق معشوق کو دیکھنا چاہتا، لیکن ان تینوں لفظوں کی آپ کے رعایت دیکھیے. مانگے ہے پھر کسی کو لبے بام پر ہوس، زلف سیاہ رخ پہ پریشان کیے ہو. یہاں پر آپ ہوس کس طرح سے غالب نے استعمال کیا ہے. دوسرے شعر میں اسی کو کہتے ہیں، چاہے ہے پھر کسی کو مقابل میں آرزو، سرمے سے تیز دشنے مشگاں کیے ہوئے. یعنی میں معشوق کو چاہتا ہوں کہ وہ سرمے سے اپنی آنکھوں کو ایسا آپ کے بنائے، ایک نوبہار ناز کو تاکہ ہے پھر نگاہ، چہرہ فروغ میں سے گلستان کیے ہوئے. 3 لفظ استعمال کیے، ہوس، آرزو، تاکہ، اور اسی کے ساتھ انہوں نے وہ مضمون باندھا. یہی تو ہے بڑی شاعری، یہی تو ہے بڑی شاعری
जिसके बारे में वो कहते हैं, इसीलिए तो इकबाल ने कहा था, फिक्र इंसान पर तेरी हस्ती से ये रोशन हुआ है, परे मुर्गे तखय्युल की रसाई था कुजा। इकबाल ने जिस चीज को, गालिब को जब गोयटे गुलशने वेवर में तेरा हम नवा काबिदा है, क्यों कहा, गोयटे से क्यों मिलाया, इस वजह से मिलाया कि इनका तखय्युल और इनका फिक्र ऐसी थी। इकबाल कहते हैं, तेरे फिरदो से तखय्युल से है कुदरत की बहार, तेरी किश्ते फिक्र से उगते हैं आलम सब्जावार, लुत्फ गोयाई में तेरी हम सरी मुमकिन नहीं, हो तखय्युल का न जब तक फिक्र कामिल हम नशी। इसी वजह से तो इकबाल ने कहा, शेर देखिए, हर चंद हो मुशाहिदे हक की गुफ्तगू, बनती नहीं है बादा और सागर कहे बगैर। गालिब के ये शेर मामूली शेर नहीं है। ईमा मुझे रोका है तो खींचे है मुझे कुफ, काबा मेरे पीछे है कलीसा मेरे आगे। इसीलिए तो गालिब ने कहा था, गंजी नए मानी का तिलिस्म इसको समझिए, हर लफ्ज के, जो लफ्ज के गालिब तेरे अशआर में आए। देखिए, गालिब ये कहते हैं कि हम लोग जो है उर्दू शायरी के लोग, हमने अपनी गजल, हमने अपनी मसनवी, हमने अपनी क्या कहते हैं रुबाई, कता, मरसिया, हर चीज की हैयत जो है, फॉर्म जो है वो मिडिल ईस्ट से ली, अरब से ली या अजम से ली, अरबी से ली या फारसी से ली, लेकिन मानी तो हमने अपने भरे जी। हमारे पास मानी तो यही चीज कहा गालिब ने, मसन शौकत उर्फी के बूझ शिराजी, तुम लोग उर्फी शिराजी की इस वजह से तारीफ मत करो कि उसका ताल्लुक ईरान शिराज से, मशो असीर जलाली के बूत खांसारी, तुम खांसारी की इज्जत इस वजह से मत करो कि उसका ताल्लुक, बस सोमनाथ ख्यालम दराई तबीनी, तुम मेरे सोमनाथ ख्याल की दुनिया में तो। सोमनाथ ख्याली यहाँ पर किसी धर्म का प्रचार नहीं है। सोमनाथ ख्याली के मानी बर्रे सगीर की जमीन में जो हमारी फिक्र आपके गड़ी हुई है, सिमत काशी से चला जाने में मिथरा बादल। जब मोहसिन काकरवी ने ये नात लिखी सिमत, इसमें 17 आपके जो है वहां के क्या कहते हैं बर्रे सगीर के कल्चर और हिंदुओं के आपके उसमें टर्म्स जो इस्तेमाल किए, ये नात वायरल हो गई इस वजह से कि इसकी जमीन में जड़ाएं थी। तो गालिब कहते हैं कि बेबीनी आओ और देखो, रवा फुरूस बरी दो शाय जन्नारी, अगरचे के जन्नार का धागा मेरे सीने पे पड़ा हुआ है, लेकिन इससे जो तजल्लियात निकल रही हैं वो तजल्लियात को देखो। तो वो आपके जो है कहने वाला गालिब, वो गालिब जो कहता है, देखिए गालिब जो है बहुत बड़ा शायर है। गालिब कहते हैं, निगाह गर्म से रुक आग टपकी टपकती है असद, चरागा खसो खाशा गुलिस्ता मुझसे, तो है चरागा खसो खाशा गुलिस्ता मुझसे। असल में बड़े फनकारों की जो तख्लीकात होती हैं वो चैलेंज होती है। बड़ी शायरी जो है एक तरफ अगर जादूगरी होती है तो दूसरी तरफ पैगंबरी होती है। और जो गालिब, जो इकबाल ने कहा था, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है और बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा, इसी शेर को 100 साल पहले गालिब ने कह दिया था। उम्रहा चरख बगर्दत के जिगर सूख्तई, चूमनस दूधे आजर नफसा बरखिजत। यानी ये चरख, ये फलक सदियों घूमता है। वही मसला जो मीर तकीमीन ने कहा था, तब खाक के पर्दों से इंसान निकलते हैं। हमारे पास वक्त नहीं है, 1-2 मिनट में बात को तमाम कर रहा हूं, लेकिन ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि गालिब ना सिर्फ अशार में आपके क्या कहते हैं अंदाजे बयान और रखते हैं। देखिए, ये जो हम कहते हैं एक छोटा सा मसला है कि ये बोसा, ये प्यार करना, ये बहुत घिसा पिटा मजमून है। इसको भी गालिब ने जब अपनी गजल में रखा तो कहा, नीम लबी शंगबी नीम यश तबरजत, मेरे माशूक का आधा होंठ जो है शहद से बना है और आधा होंठ वो पीली मिस्री से बना है। मन बा वफा मुर्दाम रकीबम दरजत, मैं उस हिस्से पर वफा कर कर बैठ गया जो शहद का बना था। तो जो मक्खी शहद पर बैठती है वो मजा तो लेती है लेकिन फिर उड़ नहीं सकती, वो आखिरी मजा होता है उसका। लेकिन जो मक्खी मिस्री पे बैठती है मजा भी लेती है और उड़ भी जाती है। तो नया तरीके से बांधा कि मन बा वफा मुर्दाम रकीबम दरजत, मैं आपके वफा करके आपके मर गया लेकिन मेरा रकीब जो है मजा भी लिया और उड़ गया। तो ये जो कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां, और तो गालिब जो है
کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے خطوط کا میں جو ذکر کر رہا تھا، اب وہ کسی کا ذکر آیا کہ بھئی وہ مر گیا، آپ کے جو اس کی محبوبہ مر گئی، تو لکھتے ہیں شاعر کا کمال یہ ہے کہ فردوسی ہو جائے، فقیر کی انتہا یہ ہے کہ حسن بصری سے ٹکر کھائے، عاشق کی نمود یہ ہے کہ مجنوں کی طرح کی ہم طرح ہی نصیب ہو۔ لیلا اس کے سامنے مری تھی، تمہاری محبوبہ تمہارے سامنے مری، بلکہ تم اس سے بڑھ کر ہوئے کہ لیلا اپنے گھر میں اور تمہاری معشوقہ تمہارے گھر میں مری۔ بھائی یہ مغل بچے بھی غضب کے ہوتے ہیں، جس پر مرتے ہیں اس کو مار رکھتے ہیں، میں بھی مغل بچہ ہوں، عمر بھر ایک کو میں نے بھی مار رکھا ہے۔ اب اس کے بعد سے کسی جگہ سے آپ کے مہر نے دوسرا خط لکھا کہ اس کی حالت بڑے خراب ہے، اس کی محبوبہ مر گئی ہے، تو کہہ رہے ہیں کسی کے مرنے کا وہ غم کرے جو آپ نہ مرے، کیسی فشانی، کہاں کی مرثیہ خانی، آزادی کا شکر بجا لاؤ، غم نہ کھاؤ، اگر ایسے ہی اپنی گرفتاری سے خوش ہونا ہو، چننا بائی نہ صحیح منا جان سے، چننا جان نہ صحیح منا جان صحیح، میں اس بہش کے تصور سے کانپتا ہوں، اور وہ کہتے ہیں کہ جس میں 1000 برس سے آپ کے جو کیا کہتے ہیں لاکھوں برس کی حوریں ہوں۔ بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے وہ خطوط ہوں کہ شاعری ہو، یا اردو فارسی آپ کے شاعری ہو، یا وہ تصوف کے اشعار ہوں، ان سب میں کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں، اور اس پر تقریباً 2-3 گھنٹوں کی گفتگو کی ضرورت ہے، لیکن یہی اتنا ہمارے لیے کافی ہے۔ اس کے کیا ایک شعر پر آپ کے جو ہے تمام کرتا ہوں، جو غالب نے خود کہا تھا کہ دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں۔ بہت بہت شکریہ، ممنون۔ بہت بہت خوبصورت ڈاکٹر صاحب، بہت خوبصورت، اور واقعی ڈاکٹر صاحب دل چاہتا تھا کہ بلکہ ضرورت اس چیز کی ہے کہ غالب پہ اگلے بھی کسی نشست میں دوبارہ یہ گفتگو ڈاکٹر صاحب کی جائے۔ تشنگی ہے یہ، بہت ماشاءاللہ آپ نے اس کو سمویا، اور ایسے زاویے کھلے ہیں جسے جو آج تک بند تھے وہ دریچے۔ جی ڈاکٹر صابرہ شاہین، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں ان کی گفتگو سن کے بہت مجھے اچھا لگا، اور انہوں نے واقعی سم اپ کر دیا جیسے کوزے میں دریا کو بند کرتے ہیں۔ غالب بہت بڑی شخصیت ہے، اور اس کی شخصیت کے ہزارہا پہلو ہیں، اور میں حیران ہوئی کہ اتنے تھوڑے سے ٹائم میں انہوں نے ان کے ہر پہلو کو سمو کے ہمارے سامنے رکھ دیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ایک دفعہ پھر میں بالکل ہاتھ جوڑ کے آپ کے علم کو جو ہے نا وہ سلام کرتی ہوں۔ استاد ہو تو ایسا ہو کہ بات جو کہنی ہے وہ اس طرح سے کہہ دی جائے کہ اگلے تک نہ صرف یہ کہ پہنچے بلکہ کہیں تشنگی بھی نہ رہے۔ میں اپریشیٹ کرتی ہوں، اور بہت مزہ آیا مجھے ان کے ساتھ۔ بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ، ممنون۔ جی احسن، آپ کچھ کہیں گے؟ اس سے پھر اگلے پروگرام کے اگلے حصے میں بڑھتے ہیں۔ جی یہ مبہوت کر دینے والی تاریخی گفتگو تھی، اور مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے غالب حالی وہ تمام ادوار سے میں فزیکلی گزر رہا ہوں، اور یہ ڈاکٹر صاحب کا جو علم تھا، چونکہ یہ ایک پاکیزہ علم ہے، تو ایک سید کی زبان سے جب وہ کلمات ادا ہوتے ہیں تو بالکل ایک ایسی تصویر اور ایک ایسا سحر طاری ہو جاتا ہے کہ دوسرا کوئی خیال ذہن میں نہیں آتا، اور میں بالکل ششدر، حیران اور مبہوت بیٹھا تھا۔ میں ارد گرد کے ماحول سے بے نیاز اور ماورا ہو کر ڈاکٹر صاحب کے ہونٹوں سے جو موتی بکھر رہے تھے میں وہ چننے کی کوشش کر رہا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ غالب کے کلام پر بحث کرنے کے علاوہ بھی سب سے پہلے یہ ضروری ہے، پیغام ہے، میں ہر جگہ وہ دیتا ہوں کہ سب سے پہلے اردو کو فروغ دیا جائے، اور اردو کے شعراء ادباء کی ترویج، ان کے بڑھاوے کے لیے، اردو ادب کے فروغ کے لیے، جس طرح شہزاد صاحب آپ کر رہے ہیں کام، ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں، محترم شفیق مراد صاحب کر رہے ہیں، اس کو ایکنالج نہ کرنا بھی ایک بہت بڑی ناانصافی اور زیادتی ہے۔ میں اسپیشلی آپ کے ایک چھوٹی سی عمر میں، اس عمر تک پہنچتے ہوئے لوگ 60-70 کے پیٹے میں چلے جاتے ہیں، لیکن آپ نے جوانی میں، جیسے آپ کی ہمشیرہ عزیزہ محترمہ، آپ جس طرح علم و ادب کی بغیر کسی لگی لپٹی کے اور بغیر کسی مادی خواہش کے، مادی منفیت کے کام کر رہے ہیں، اس کے لیے نہ صرف آپ کے لیے خراج تحسین ہے بلکہ دعا ہے
کہ اللہ کریم آپ لوگوں کو اسپیشلی ڈاکٹر تقی عابدی صاحب کا سایہ تا دیر ہمارے سر پر ہمیشہ سلامت رکھے۔ آمین آمین آمین۔ جی بالکل، یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمیں ایک پہلے استاد ہمیں پاکستان میں عبدالقادر قادری صاحب کی صورت میں ملے، اور پھر اس کے بعد یہاں پہ ہمارے سر پہ ڈاکٹر صاحب کا سایہ ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، لمبی زندگی دے، اور ہم اسی طرح علم حاصل کرتے رہیں ڈاکٹر صاحب سے۔ تو ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے پروگرام کے دوسرے حصے کا آغاز کرتے ہیں۔ بے شک بے شک۔ جی صاحب صدر ہیں ہمارے اس بزم اہل قلم کے دوسرے حصے کے، یہ جو ایک مشاعرہ ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ پروگرام آپ شریف اکیڈمی جرمنی کے تعاون سے اہل قلم کے زیر اہتمام ریڈیو فضا 97.1 FM پر ہر اتوار کو 8 سے 9 بجے برطانیہ کے معیاری وقت کے مطابق سنتے ہیں۔ پاکستان میں چونکہ اس وقت بہت لیٹ ہے، دبئی میں بھی لیٹ ہے، حسن صاحب کے پاس بھی تقریباً 4 گھنٹے کا فرق ہے، لیکن ڈاکٹر صابرہ شاہین، ہم ان کے شکر گزار ہیں جو اتنی لیٹ ہمیں تھکی ہوئی لگ بھی رہی ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے مہمانوں کا تعارف میں اپنے چند اشعار سنا کے تو پھر میں مہمانوں کو دعوت سخن دیتا ہوں۔ ارشاد ارشاد۔ ڈاکٹر صاحب یہ 2 اشعار میں عرض کرتا ہوں کہ کوئی بھی مفہوم اب باقی نہیں ماحول میں، کوئی بھی مفہوم اب باقی نہیں ماحول میں۔ اچھا ہے اچھا ہے مصرع، بہت سادگی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کوئی بھی مفہوم اب باقی نہیں ماحول میں، اب تو جیسے دنیا بے معنی سا ایک پھیلاؤ ہے۔ اچھا ہے، واہ، بے معنی سا ایک پھیلاؤ ہے، واہ، بہت شکریہ۔ کوئی بھی مفہوم اب باقی نہیں ماحول میں، اب تو جیسے دنیا بے معنی سا ایک پھیلاؤ ہے، سیدھی سادی مسکراہٹ بھی ہوئی خواب و خیال، واہ واہ سیدھی سادی مسکراہٹ بھی ہوئی خواب و خیال، آج ہر چہرے پہ ہر مسکان میں الجھاؤ ہے۔ واہ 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 واہ، بہت شکریہ، بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے، ماشاء اللہ ماشاء اچھا ہے، مسکان میں آپ کے ملچاؤ۔ بہت شکریہ۔ اور یہ چند اشعار ڈاکٹر صاحب، دھنک کے رنگ ہوں شبنم میں جھل ملاتے ہوئے، اللہ، واہ دھنک کے رنگ ہو شبنم میں جل ملاتے ہوئے، حسین لگتا ہے کتنا وہ مسکراتے ہوئے۔ اچھا ہے، واہ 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 واہ، اچھا ہے، بہت شکریہ، بڑا شکریہ۔ اور ابھی بھی اس کو محبت پہ اعتبار نہیں، ابھی بھی اس کو محبت پہ اعتبار نہیں، اعتبار نہیں، واہ واہ، کیا ہماری عمر کٹی ہے جسے مناتے ہوئے۔ سبحان اللہ، واہ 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 واہ، بہت اچھے، بہت کیا اچھے، کہنے، واہ، ہماری عمر بیٹی ہے، کٹی ہے جسے مناتے ہوئے، اور پڑے ہیں کھیت جو سونا اگاتے تھے بنجر، واہ، پڑے ہیں کھیت جو سونا اگاتے تھے بنجر، ہمارے حال کا ہے آئینہ دکھاتے ہوئے۔ سبحان ہمارے اللہ، حال کا ہے آئینہ واہ واہ دکھاتے واہ ہوئے، واہ، بہت اچھے، بہت واہ اچھے، واہ واہ، بہت شکریہ۔ اور نہ آج لاوا ابلتا یہ خوف و دہشت کا، واہ، نہ آج لاوا ابلتا یہ خوف و دہشت کا، اگر وہ سوچتے سچائی کو دباتے ہوئے، سچائی کو دباتے ہوئے، اچھا ہے، اگر وہ سوچتے سچائی کو دباتے ہوئے، نہ آج لاوا ابلتا یہ خوف و دہشت کا، اگر وہ اچھا سوچتے سچائی کو دباتے ہوئے، واہ، اور پرائی آگ میں ہاتھ اپنے جھونک کر ارمان، پرائی آگ میں ہاتھ اپنے جھونک کر ارمان، جلا لیا ہے خود اپنا ہی گھر بچاتے ہوئے، اچھا ہے، جلا لیا ہے خود اپنا ہی گھر بچا، دھنک کے رنگ ہوں شبنم میں جھل ملاتے ہوئے، حسین لگتا ہے کتنا وہ مسکراتے ہوئے۔ بہت شکریہ۔ بہت، اور میں اب احسن نذیر اکمل صاحب کو دعوت سخن دوں گا، ہمارے بہت ہی خوبصورت انسانیت سے بھرپور ایک دوست بھی، بہت اچھے، اور میڈیا کے اوپر بہت زیادہ متحرک ہیں، اکراس آل دی پلیٹ فارمز۔ حسن بڑے ایکٹیو ہیں، چاہے وہ ایڈیٹنگ ہو، ملٹی میڈیا ہو، شاعری ہو، اردو میں انہوں نے ماسٹرز کیا ہے، یو اے ای میں مقیم ہیں، بڑے سخت حالات ہیں وہاں پہ آج کل، لیکن اس کا ایک
پہلے ان سے گفتگو میں وہ بتا رہے تھے کہ کس قدر حالات وہاں کے جو ہے وہ یہ وبا جو ہے وہ کس طرح اثر انداز وہاں پہ ہو رہی ہے. ہر جگہ پھیلی ہوئی. جی تو سب کے لیے سلامتی کی دعا ہے کہ جو ہمارے دوست احباب اور سارے لوگ چاہے وہ کسی بھی قوم ملک سے تعلق رکھتے ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو اس وبا سے محفوظ رکھے. اور نئے سال کا ڈاکٹر صاحب یہ پہلا پروگرام ہے تو ہمارے پہلے مہمان شاعر احسن نذیر اکمل سے ملتمس ہوں کہ وہ آپ کی سماعتوں میں رس کھولیں. جی بہت خوبصورت شاعر ہے، بہت بے شک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر محفل جناب سید تقی عابدی اور ڈاکٹر صاحبہ اور جناب شہزاد ارمان، آپ کی اجازت ہو تو میں چند شکستہ کلمات پیش عطا کیجیے. چند متفرق اشعار پیش کروں گا، وقت کی نزاکت کو بھی سامنے رکھوں گا. تو ڈاکٹر صاحب کی نظر کر رہا ہوں ایک شعر، یہ جو وبائی صورتحال ہے اس کے پیش نظر، کہ کہیں حملہ نہ کر دے اس پہ بھی نسیاں کا جرسو ماں. اچھا، کہیں حملہ نہ کر دے اس پہ بھی نسیاں کا جرسو ماں، تمہاری یاد کو میں نے قرنطینہ میں رکھا ہے. تمہاری یاد کو میں نے قرنطینہ میں رکھا. جو ہے نذیر آپ نے بہت ہی خوبصورت شعر کہا ہے. کہیں حملہ نہ کر دے اس پہ بھی نسیاں کا جرسو ماں، نسیاں کا جواب تمہاری یاد کو میں نے قرنطینہ میں رکھا ہے. اور دو شعر اور متفرق، کہ جسم کے پیڑ پہ ایک تیغ تنی رہتی ہے. اچھا ہے، بہت اچھا، بہت شکریہ. جسم کے پیڑ پہ ایک تیغ تنی رہتی ہے، دل کی دھڑکن میں بھی زنجیر زنی رہتی ہے. ارے واہ، کیا زنجیر زنی کا جواب نہیں، بہت اچھا، بہت شکریہ. جسم کے پیڑ پہ ایک تیغ تنی رہتی ہے، دل کی دھڑکن میں بھی زنجیر زنی رہتی ہے. اور توجہ چاہوں گا کہ ماں کے مرنے پہ بھی قائم ہے دعاؤں کا حصار. بے شک، ماں کے مرنے پہ بھی قائم ہے دعاؤں کا حصار. سوکھ جائے بھی جو دریا تو نمی رہتی ہے. واہ واہ، کیا کہنے، کیا کہنے، بہت واہ واہ، کیا کمال کا شعر کہہ دیا آپ کے. بہت خوبصورت، دریا تو نمی رہتی. واہ واہ. جسم کے پیڑ پہ ایک تیغ تنی رہتی ہے، دل کی دھڑکن میں بھی زنجیر زنی رہتی ہے. اور ماں کے مرنے پہ بھی قائم ہے دعاؤں کا حصار. سوکھ جائے بھی جو دریا تو نمی رہتی ہے. واہ، بہت بہت خوب، بہت خوبصورت. اور دو شعر اور ماں کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب کی نظر، کیونکہ بہت کم اتفاق ہوتا ہے کتنی بڑی شخصیت کے سامنے اپنے ٹوٹے پھوٹے شکستہ سے کلمات. بہت خوبصورت شعر پر سنا رہے ہیں، بہت خوبصورت شعر. سبق کی شکل میں ہم گزارش کریں ان کے سامنے. یہ ایک تاریخ ہے ہمارے لیے، ایک لمحہ تاریخ ہے کہ اس تاریخ میں ہم سانس لے رہے ہیں. جی بے شک. فرض کیا ہے کہ یہ نہیں کہتا سفر کو ہی نہ جانا چاہیے، یہ نہیں کہتا سفر کو ہی نہ جانا چاہیے، یہ نہیں کہتا سفر کو ہی نہ جانا چاہیے، ہاں مگر لمبے سفر سے لوٹ آنا چاہیے. ارے واہ واہ، ارے واہ. یہ نہیں کہتا سفر کو ہی نہ جانا چاہیے، ہاں مگر لمبے سفر سے لوٹ آنا چاہیے. اور توجہ چاہوں گا کہ اس لیے روتا نہیں ہوں اپنی ماں کے سامنے. اچھا ہے، اس لیے روتا نہیں، اس لیے روتا نہیں ہوں اپنی ماں کے سامنے، کیونکہ بنیادوں کو پانی سے بچانا چاہیے. ارے واہ واہ واہ، نذیر صاحب کمال کے مضمون باندھ رہے ہیں آپ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. یہ ہے ہماری شاعری، یہ ہے ہمارے شعراء جو نئے مضامین باندھ رہے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بالکل نیا مضمون، بالکل نیا مضمون ہے. واہ، اس لیے روتا نہیں ہوں، اس لیے روتا نہیں ہوں اپنی ماں کے سامنے، سبحان اللہ، کیونکہ بنیادوں کو پانی سے بچانا چاہیے. اور جو کہ حضرت غالب کا ذکر ہے تو ان کی ایک زمین میں نے تضمین کے کچھ اشعار کہے ہیں، وہ دو تین میں آپ کی خدمت ارشاد سنائیے. وہ منقبت اور سلام کے رنگ میں تھے تو وہ میں پیش کر رہا ہوں. آخر اس درد کی دوا کیا ہے، کہ آہ یہ مجلس و بقا کیا ہے. اچھا ہے، آہ یہ مجلس و بقا کیا ہے، مجلس و بقا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. ارے سبحان اللہ، آہ یہ مجلس و بقا کیا ہے،
वाह आखिर इस दर्द की दवा दवा क्या है। वाह और सरे नेजा तलावते कुरान, आहा, सरे सरे नेजा नेजा तलावत, क्या तलमी है। वाह वाह सरे नेजा तलावते कुरान, या इलाही ये माजरा क्या है। माजरा क्या है, क्या सुभान क्या अल्लाह, है तस्मीन क्या किया, क्या वाह क्या तस्मीन किया, बहुत सुभान शुक्रिया, अल्लाह बहुत सुभान शुक्रिया, अल्लाह। बहुत शुक्रिया। सरे नेजा तलावते कुरान, या या इलाही इलाही ये माजरा क्या है। और तवज्जो चाहूंगा कि तेगे हैदर चले तो तुम पे खुले, तेगे हैदर चले तो तुम तेगे पर खुले। हैदर चले तो तुम पे खुले, अब्र क्या चीज है हवा क्या है। अरे वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान तेगे अल्लाह। बहुत हैदर खूब, चले बहुत तो आला, तुम पे बहुत खुले, वाह अब्र वाह, क्या चीज है, चीज हवा है। क्या तशबीह दी हवा है, क्या क्या है, तशबीह दी हवा है, क्या वाह, है। वाह, बहुत वाह, शुक्रिया, वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत वाह। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। वाह। और अगर इजाजत हो, अगर वक्त हो, दामने वही वक्त में इरशाद गुंजाइश हो, इरशाद इरशाद, हम हमतन गोश हैं, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। तो पढ़िए। नात के चंद अशार बड़ी मुख्तसर से वक्त में करूंगा। मतलब पेशी खिदमत है कि इश्क जब इंतहा को चूमता है, अच्छा है, वाह। इश्क जब इंतहा को चूमता है, इश्क जब इंतहा को चूमता है, फिर वो अर्शे खुदा को चूमता है। बेशक वाह फिर वो अर्शे खुदा को चूमता है। इश्क जब इंतहा को चूमता है, फिर वो फिर वो अर्शे खुदा को खुदा को चूमता है। चूमता है। और आंसुओं से हुई है नाते नबी, क्या कहने, क्या मिसरा है, बहुत आंसुओं से शुक्रिया। हुई है नाते नबी। आंसुओं से हुई है नाते नबी, कल्ब हरफे दुआ को चूमता है। अरे वाह, कल भर वाह। दुआ को चूमता है। क्या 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 शेर कह दिया आपने नातिया, वाह वाह, आंसुओं से आंसुओं से हुई है नाते नबी, नाते नबी, वाह कल सुभान कल्ब अल्लाह, हरफे दुआ को चूमता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और बैठते हैं यहाँ पे आले अबा, क्या बैठते हैं यहाँ पे आले अबा, बैठते हैं यहाँ पे आले अबा, अश्क फर्शे अज़ा को चूमता है। सुभान अल्लाह, सुभान वाह। अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर पढ़िए इसको, बहुत खूबसूरत शेर है। वाह वाह, बैठते हैं यहाँ पे आले अबा, वाह वाह, अश्क फर्शे अज़ा को चूमता है। सुभान अल्लाह। और इश्क जब इंतहा को चूमता है, फिर वो अर्शे खुदा को चूमता है। तो आखिर में इंतहाई इख्तिसार से काम लेते हुए 3 शेर पेश करूंगा। पढ़िए। ये स्पेशली डॉक्टर साहब की और शहजाद अरमान भाई की नजर कि सुखन शनास जो बेदार हो गया होता, क्या कहने, वाह। सुखन शनास जो बेदार हो गया होता, लो फिर तो शेरगर सरदार हो गया होता। अच्छा है, क्या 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 क्या। बहुत शुक्रिया। शेर सुखन शनास जो बेदार हो गया होता, लो फिर तो शेरगर सरदार हो गया होता। और तवज्जो चाहूंगा कि तू शाहजाद ना होता तो फिर मेरे साहिब, वाह। क्या क्या होता तो तू शाहजाद ना होता तो फिर मेरे साहिब, कभी का मेरी तरह खार हो गया होता। अरे क्या क्या, वाह वाह। तू शाहजाद ना होता तो फिर मेरे साहिब, कभी का मेरी तरह खार हो गया होता। क्या क्या और क्या क्या। और डॉक्टर साहब, मैं उसकी बात से गर इख्तिलाफ ना करता, मैं उसकी बात से गर इख्तिलाफ ना करता, मैं उसकी बात से गर इख्तिलाफ ना करता, तो उसकी फौज का सालार हो गया होता। अरे वाह वाह वाह। मैं उसकी बात से गर इख्तिलाफ ना करता, तो उसकी फौज का सालार हो गया होता। वाह। और मतलब पेशे खिदमत है कि तेरे किस्से में आना पड़ गया है। शहजाद भाई, कोरोना के हवाले से चंद शेर जी। तेरे किस्से में आना पड़ गया है, मुझे मिलना मिलाना पड़ गया है। अच्छा है, अच्छा है, वाह। तेरे किस्से में आना पड़ गया है, मुझे मिलना मिलाना पड़ गया है। और डॉक्टर साहब, ये जो हमने मुंह पे मास्क लगाए होते हैं, उसी तराजर में मैं एक शिकस्ता से 2 लफ्ज पेश करना चाह रहा हूँ कि तेरे किस्से में आना पड़ गया है, मुझे मिलना पिलाना पड़ गया है, और कोई सांझी खता सरजद हुई है। अच्छा, कोई सांझी खता सरजद हुई है, सभी को मुंह छुपाना पड़ गया है। क्या कहने, वाह वाह। कोई सांझी खता सरजद हुई है, कोई सांझी खता सरजद हुई है,
कोई सांझी खता सरजद हुई है, वाह वाह तभी सभी को मुंह छुपाना पड़ गया है। पड़ गया है। और वाह और उर्दू अदब से मुअद्दबाना इख्तलाफ करते हुए शेरी रवायत को कि उसे महबूब के आने का सुन के, हाँ, उसे उसे महबूब के आने का, महबूब के आने का सुन के अचानक घर से जाना पड़ गया है। अरे वाह, वाह क्या उसे महबूब के आने का सुन के खूब खूब, अचानक घर से जाना पड़ गया है। और वाह। आखिरी शेर, और उसके बाद आपकी ज़हमतें तमाम, कि मेरे हाथों में गुलदस्ता जो देखा, मेरे हाथों में गुलदस्ता जो देखा, मेरे हाथों में गुलदस्ता जो देखा, उसे खंजर छुपाना पड़ गया है। अरे क्या वाह, अरे वाह। वाह, अरे मेरे वाह, हाथों में गुलदस्ता जो गुलदस्ता जो देखा, देखा, उसे वाह, खंजर छुपाना पड़ गया है। लाजवाब लाजवाब। तेरे किस्से में आना पड़ गया है, सुभान अल्लाह, मुझे मिलना मिलाना पड़ गया है। बहुत शुक्रिया, वाह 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 वाह, सुभान बहुत अल्लाह, खूबसूरत, बहुत बहुत खूबसूरत, शुक्रिया। बहुत आपकी खूबसूरत। बहुत नवाजिश, उम्दा, बहुत उम्दा, जी शुक्रिया। बहुत नाज़रीन, उम्दा, कमाल किया है आपने, बहुत खूबसूरत, बहुत उम्दा, बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी नाज़रीन इकराम, ये थे आसन नज़ीर अकमल हमारे साथ यूएई से, और बहुत ही खूबसूरत कलाम। और मुझे मिलना मिलाना पड़ गया है, और कोई सांझी खता सरजद हुई है कि सभी को मुंह छुपाना पड़ गया है। बहुत लाजवाब आसन, बहुत खूबसूरत, और बड़ा लुत्फ़ आया आपकी शायरी सुन के। और नाज़रीन इकराम, दावत सुखन देते हैं, यकीन कीजिए कि ये वक्त इस तरह पढ़ लगा के डॉक्टर साहब गुजरता है कि पता ही नहीं चलता कि, और आखिरी 5-7 मिनटों में हम रह जाते हैं। जी माशाल्लाह। अगली मेहमान शायरा हमारी डॉक्टर साबरा शाहीन, डेरा गाजी खान, पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। एम.ए. उर्दू ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान से किया, एम.फिल उर्दू में उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से किया, पीएचडी उर्दू उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से किया, और प्रिंसिपल हैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बराए ख़वातीन। और इनके कुतब में अगर देखा जाए तो मुख्तार सिद्दीकी हयात व खिदमात तनकीदी किताब है, बाक़ियात मुख्तार सिद्दीकी, और इसके अलावा खाली बुक सराइकी शेरी मजमुआ, और मरकज़ा उर्दू नज़मों का मजमुआ, और ज़ेर तरतीब भी उनके गज़लों के मजमुआ, कालम और उनके सफ़रनामे हैं। तो दावत सुखन देते हैं डॉक्टर साबरा शाहीन को कि वो इस बज़्म में आपकी समातों में रस घोलें। जी आपको खुशामदीद कहते हैं डॉक्टर साबरा। जी बिस्मिल्लाह, आइए आइए, तशरीफ लाइए, माशाल्लाह माशाल्लाह। थैंक यू डॉक्टर साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने मुझे इतनी इज्जत, इतना एहतराम बख्शा। थकी भी मैं नहीं थी। अभी 2-3 घंटे पहले मेरे बहनोई का बड़ा सवेर एक्सीडेंट हुआ, मैं वहाँ थी। अल्लाह से और बस दुआ करें, शिफाए कामिला अता फरमाए। जान बच गई है, लेकिन अभी कुछ मसाइल हैं बाकी। हमारी दुआएं उनके लिए, अल्लाह ताला उनको सेहत दे। सबसे ये मरकज़ा से कुछ नज़्म, मेरा जो शेरी मजमूआ है उर्दू का, ये खासा मातूब है पाकिस्तान में, तो बाहर के मुल्कों का मुझे नहीं मालूम, क्योंकि मौज़ूआत के हवाले से जो नज़में हैं मेरी वो बहुत मुख्तलिफ हैं, और उनको ज़ाहिर है मुख्तलिफ वजूहात की वजह से पसंद नहीं किया जा रहा। मैंने बहुत कोशिश की हाथ हौला रखूं और ऐसी चीज़ पढ़ूं जिससे ज़रा कम एतराज़ हो। आप खुल के पढ़िए, जो आपके दिल में है। या मोस्ट वेलकम। जो जेन्युइन शायर होता है वो हाथ हौला रख ही नहीं सकता। मैं ये मरकज़ा जो है एक नज़्म है मेरी, पहले मैं चाहूंगी कि वही सुना दूं आपको कि पुराने कपड़ों में बू बसी थी। जी इरशाद। पुराने कपड़ों में बू बसी थी, कुछ ऐसी जो कि सियाह नागों को अपनी जानिब भी खींचती थी। वाह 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 वाह। पुराने कपड़ों में बू बसी थी, वाह, कुछ ऐसी जो कि सियाह नागों को अपनी जानिब भी खींचती थी। अजीब वहशत का मरकज़ा थी, वाह, अजीब वहशत का मरकज़ा थी कि गिर्द जिसके वो नाग सारे, तवील छोटे नहीफ मोटे वो मुनहनी से जो घूमते थे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अजीब वहशत का मरकज़ा थी कि गिर्द जिसके वो नाग सारे, तवील छोटे नहीफ मोटे वो मुनहनी से जो घूमते थे, और अपने अपने मदार की
कैद भोगते थे, वाह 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 पुराने कपड़ों में बू बसी थी। वाह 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 क्या वाह क्या मलामती अंदाज है, सुभान अल्लाह वाह सुभान वाह अल्लाह, वाह क्या वाह अलामती अंदाज है, वाह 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 वाह। बहुत अच्छा बहुत अच्छा। और एक और नज्म है, अगर इजाजत दें तो जी सुनो ता साईं। अता कीजिए। इरशाद इरशाद इरशाद। सुनो साईं, तेरे लहजे का मसनूई ये भारीपन, वफा वाह की रागनी जाना, वाह लगावट के सभी पलटे ये आरोही यो अमरोही, मगर इन तेज सांसों की लचकती डाल से कोमल बदन पे होंठ की सरगम। वाह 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 ये वाह वाह वाह, वाह सुभान सुनो अल्लाह साईं, सुभान। तेरे लहजे का मसनूई ये भारीपन, वाह वफा की रागनी जाना, लगावट सुभान के सभी पलटे ये आरोही यो अमरोही, मगर इन तेज सांसों की वाह लचकती डाल से कोमल बदन पे होंठ की सरगम। सुभान वाह अल्लाह, रानाई वफा के सारे वादों की तेरे जाना, वाह सुभान बलम अल्लाह सुभान है ये रानाई वफा के सारे वादों की तेरे जाना, बलमपत लय मचलती उंगलियों के लम्स की देखो। अरे वाह वाह क्या वाह कहने, वाह क्या बहुत वाह अच्छे कहने, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। लाजवाब लाजवाब। या आपने तो पूरे बलमपत ठाठ बता दिए, सुभान अल्लाह। जी रोहित जवान रोहित जवान जवाब नहीं, वाह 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 वाह। वाह बलमपत लय मचलती उंगलियों के लम्स की देखो, बहुत वाह बासी लगी मुझको। वाह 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 बलमपत लय मचलती उंगलियों के लम्स की देखो, बहुत बासी लगी मुझको। न वाह जाने कब कहाँ किस किस के वर्तारे में आई हो, वाह न जाने कब कहाँ किस किस के वर्तारे में आई हो, ये सब माया। वाह वाह, साईं, वाह क्या कहने क्या कहने क्या सुभान कहने। अल्लाह सुभान वाह वाह सुनो साईं, मुझे अब इस मोहब्बत की फसीलों को गिराना है। वाह, क्या मिसरा वाह वाह फसीलों सुनो को गिराना। साईं, वाह बहुत मुझे अब खूबसूरत। इस मोहब्बत की फसीलों को गिराना है, छुड़ाकर हाथ अब अपना नए रास्तों को जाना है। वाह वाह वो वाह रास्ते वाह के वाह वो रास्ते के जहां बस नखले ताजा की बहारें हों। वाह वाह, वो रास्ते के क्या कहने क्या कहने। वाह वाह वो वाह रास्ते सुभान के अल्लाह सुभान जहां अल्लाह ताजा सुभान बहारें बस हैं, नखले नखले ताजा ताजा की की बहारें हों। बहारें हों। वाह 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 वाह। और बहुत चलें, उम्दा बहुत एक और है नज्म, कश्ती वालों रुको। अच्छा, वाह सुनाइए सुनाइए सुनाइए। सीपियां मूंगे मोती वहीं रह गए, हम्म, मेरी चुनरी की रंगत स्याह पड़ गई। अच्छा वाह अच्छा सीपियां मूंगे मोती वहीं रह गए, मेरी चुनरी की रंगत स्याह पड़ गई। वाह मैंने वाह खवैये को आवाज दी, कितने तरले किए, हाथ जोड़े बहुत। अरे वाह अरे वाह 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 अरे वाह वाह वाह। वाह मैंने तरले कश्ती का खवैये वाह को वाह वाह आवाज वाह, दी, वाह कितने सुभान अल्लाह। तरले किए, हाथ जोड़े बहुत। वाह सारे वाह साथी दरख्तों ने मिन्नत भी की, नीम तड़पी बहुत, कीकरों ने कहा। वाह सारे जामन भी चीखा किए रात दिन, वाह घास पैरों में पड़ के सिसकती रही। वाह, रात पैरों में पड़कर सिसकती रही। सुभान अल्लाह जी सुभान अल्लाह घास सुभान अल्लाह पैरों में पड़ के सिसकती रही और कहती रही, कश्ती वालों सुनो, एक पल तो रुको। अच्छा है। कश्ती वालों सुनो, एक पल तो एक पल तो रुको। रुको। वक्त की इस सस्सी को न छोड़ो यहाँ, वाह वाह। बेट की वहशतों में दरिंदे भी हैं। अरे अच्छा वाह है। वाह वाह वाह। वाह वाह बेट की सुभान वहशतों अल्लाह। में दरिंदे भी हैं, दरिंदे भी नोच लेते हैं जो रास्ता तकती हुई आंख भी, ऐसे वाशी परिंदे भी हैं। वाह, वाह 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 क्या कहने लाजवाब बहुत अच्छे, बहुत लाजवाब, बहुत आला। कश्ती वालों रुको, एक पल तो रुको। वक्त की इस सस्सी को न छोड़ो यहाँ, वक्त बेट की की सस्सी वहशतों को में न छोड़ो। दरिंदे भी हैं, नोच लेते हैं जो रास्ता तकती हुई आंख भी, ऐसे वाशी परिंदे भी हैं। वाह जाने वालों वाह रुको, यूं न जाओ अभी। जाने वालों रुको, यूं न जाओ अभी, मर न जाए कहीं चुनरी वाली यहीं। सुभान वाह अल्लाह सुभान सुभान वाह अल्लाह, वाह क्या कहने। वाह वाह और वाह। मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा हो गया, सिर्फ एक गजल आपको सुना देती। इरशाद जी जी, इरशाद अता कीजिए अता कीजिए।
اے دل ناداں سنبھل تنہائی ہے. اچھا ہے. واہ کیا کہ پھر بھائی اے دل ناداں ناداں سنبھل سنبھل تنہائی ہے. تنہائی. واہ چھوڑ اس بستی سے چل تنہائی ہے. واہ واہ اے دل ناداں سنبھل تنہائی ہے. چھوڑ اس بستی سے چل تنہائی ہے. اور واہ کہہ واہ کہوں واہ کے شور سے خود کو بچا. واہ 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 واہ. کہہ کہوں کے شور کیا سے کہنے خود کو خود کو بچا. بچا. کیا کہنے بھیڑ کیا بن سے بچ نکل تنہائی ہے. سبحان واہ اللہ. کیا کہنا ہے کیا واہ ارے واہ واہ. کہہ کیا کہوں خوبصورت. کے شور سے خود کو بچا. واہ واہ بھیڑ بن سے بچ نکل تنہائی ہے. اور واہ اشک بے بس دیدہ سنگلاخ سے. واہ. واہ اشک بے بس دیدہ سنگلاخ سے انگلاخ سے. صورت چشمہ اول تنہائی ہے. ارے ارے واہ واہ کیا واہ. کہنا واہ بہت واہ اعلیٰ. کہنے کیا. واہ واہ بہت واہ. خوب بہت خوب بہت خوب بہت دیدہ عمدہ بہت. سنگلاخ سے صورت چشمہ اول تنہائی ماشاء ہے. اللہ ماشاء اور اللہ ماشاء ٹھہر اللہ. جا اے سایہ عمر رواں. واہ ٹھہر جا اے سایہ عمر رواں. اس قدر جلدی نہ ڈھل تنہائی ہے. ارے واہ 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 واہ. بہت. واہ بہت اعلیٰ. سبحان اللہ سبحان کھائیں کھائیں جسم جنگل کی ہوا. واہ سائیں سائیں جسم جنگل کی ہوا. اور من کی موج شل تنہائی ہے. واہ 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 واہ. واہ. منجمد احساس کی ہیں کرچیاں. کیا کہنے. منجمد احساس کی ہیں منجمد کرچیاں. کیا احساس مثال. کی ہیں کرچیاں. میں ہوں یہ ویراں محل تنہائی ہے. ارے میں واہ ہوں واہ. یہ ویران محل تنہائی کیا ہے. کہنے. کیا کہنے. واہ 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 کون میرا ماشاء کون اللہ. تیرا بھول جا. سبحان اللہ سبحان. کون میرا کون تیرا بھول جا. چھوڑ یہ رستہ بدل تنہائی ہے. بدل ارے تنہائی واہ. ہے. بہت اعلیٰ. اور سچ کیا سخن کی ہے سزا. یہ دیکھ لے. میں نے سخن کو اصل اس میں استعمال کیا. آج جی کل جی لوگ جی. جی سخن بولتے ہیں. جی سچ سخن کی ہے سزا. یہ دیکھ لے. واہ منفرد واہ. سوچوں کا پھل تنہائی ہے. منفرد سوچوں واہ. کا پھل تنہائی ہے. لاجواب. واہ بہت. بہت اعلیٰ بہت خوب. واہ واہ واہ. واہ واہ. سچ سخن کی ہے سزا. یہ دیکھ لے. واہ منفرد سوچوں کا پھل تنہائی ہے. اے دل ناداں سنبھل تنہائی ہے. واہ واہ واہ. بستی سے چل تنہائی ہے. واہ. کافی ہے. بلکہ میں نے زیادہ سبحان سنا. اللہ سبحان. نہیں نہیں بہت خوبصورت بہت خوبصورت ماشاء اللہ، بہت ہی ماشاء اللہ۔ لاجواب اور بڑا دھیما سا آپ کا انداز اور لیکن بہت ہی خوبصورت موضوعات اور مضمون بندے. جی ڈاکٹر صاحب. بس بڑی خوبصورت آپ کے جو ہے ہم نے دونوں شاعروں سے مخصوصاً آپ کے نذیر صاحب سے بھی اور پھر محترمہ سے بھی یہ بڑی اب میں کیا کہتے ہیں کچھ ایک یوں سمجھیے کہ تازہ ہی ہے غزل. اس کے کچھ شعر سناتا ہوں کہ جی عطا اگر میں ابھی انہی شاعری میں اس شاعری کے نشے میں آپ کے پوری طریقے سے منہمک ہوں کہ کس قدر آپ کے بو قلمی ہے، خیالات میں کتنا عمدگی ہے. بہرحال ایک چھوٹے بہر کی غزل دیکھیے کہ کرتے ہیں اقرار ہم انکار سے. واہ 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 واہ. کرتے ہیں اقرار ہم انکار سے واہ. اور گفتگو کرتے رہو دیوار سے. سبحان اللہ. واہ واہ. کرتے ہیں واہ واہ واہ. عرض کیا ہے کرتے ہیں کیا اقرار ہم انکار سے انکار سے گفتگو کرتے رہو دیوار سے. اور عرض کیا ہے کہ راز کی باتوں سے یہ افشا ہوا. واہ. راز کی باتوں سے سے یہ یہ افشا افشا ہوا. ہوا. شاعری میں جان ہے اظہار سے. ارے واہ راز واہ کی بے شک. باتوں سے یہ افشا کیا ہوا خوب ہے کیا خوب ہے. واہ واہ اور واہ. شاعری میں جان ہے سبحان اللہ. اظہار سے. واہ واہ واہ. پالنے والوں کو ہی ڈستا ہے سانپ. جی پالنے والوں کو ہی ڈستا ہے سانپ. کیوں ڈرے ہم آستی کے مار سے. ارے واہ پالنے والوں کو ہی ڈستا کیا ہے کہنے کیا کہنے کیا خیال ہے. سبحان اللہ. پالنے والوں کو ہی ڈستا ہے سانپ. سبحان اللہ. کیوں ڈرے ہم آستی کے مار سے. اور عرض کیا ہے کہ
ताज शाही फख्र है उनका तकी, वाह ताज शाही फख्र है उनका का तकी, तकी, बांधते हैं पाँव जो दस्तार से, क्या कहने, वाह सुभान जो अल्लाह, दस्तार से। क्या बहुत क्या आला, क्या बहुत और खूब। अर्ज किया है गुफ्तगू करते रहो दीवार से। बस अरे वाह एक, वाह वाह क्योंकि महफिल हसीन है, मैं चाहता हूँ कि एक छोटी सी आपके जो है नज्म सुना दूं और आपकी जहमत को तमाम करूं। ये नज्म आपकी सुनी हुई है, मैं समझता हूँ अरमान, बच्चों की हंसी। बहुत खूबसूरत नज़्म है डॉक्टर साहब, बड़े बड़े साल पहले सुनी थी। क्योंकि अता कीजिए। हमारे नजीर साहब भी हैं और मोहतरमा डॉक्टर साहब भी हैं कि कितनी मासूम हुआ करती है बच्चों की हंसी, वाह, फूल की तरह खिला करती है बच्चों की हंसी, हंसी, तितलियों जैसा उड़ी, तितलियों जैसी उड़ा करती है बच्चों की हंसी, गर्द को बादे सबा करती है बच्चों की हंसी, सुभान वाह, अल्लाह, दिल के दरवाजे को वा करती है बच्चों की हंसी, खुद ब खुद दिल में जगह करती है बच्चों की हंसी, सुभान अल्लाह डॉक्टर साहब, खुद वाह, ब वाह, खुद वाह, दिल वाह, में वाह, वाह। जगह करती है बच्चों की हंसी, और खिल खिलाकर जो हुआ करती है बच्चों की हंसी, लगता है जैसे दुआ करती है बच्चों की हंसी, अरे वाह, वाह, लाजवाब, खिल वाह, खिलाकर जो वाह। हुआ करती है बच्चों की सुभान हंसी, अल्लाह। बहुत लगता है जैसे दुआ करती है बच्चों की हंसी, है पिघलते वाह, वाह। हुए सोने की डली, नन्हे बच्चों की हंसी, जिसको सुनते ही हर एक शख्स को बचपन सा लगे, दर्द के देश में जैसे कोई हमदर्द मिले, जिस अरे वाह, तरह वाह, वाह। खिलते हुए फूल की खुशबू महके, चांदनी रात में जैसे कोई नगमा बहके, जिस वाह। तरह दिल के कुएं में कोई पत्थर डाले, जैसे आहा। बिछड़े हुए माशूक को आशिक पाले। क्या कहने, जैसे बिछड़े हुए माशूक को आशिक पाले, और वाह, किया है वाह, वाह। जैसे चोटी पे पहाड़ों की सहर जागती हो, जैसे हिरनी कोई घबराई हुई भागती हो, लगता है जैसे बयाबा में कोई शम्मा जली, खिल गई दिल की कली, सुन के बच्चों की हंसी, मीठी आवाज में सागर की खनक बोलती है, चश्मे शफाफ में शीशे की चमक बोलती है, चांदनी दश्त में दरियाओं को भरने वाली, रोशनी घर की मुंडेरों पे उतरने वाली, ऐसा एहसास हुआ मिल गई मुझको खुशी, सुन के बच्चों की हंसी। ये तमन्ना है मेरी, ऐ खुदाए अजली, ले ले ये मेरी हंसी, जो बनावट से भरी, जो सियासत से बनी, दे दे फिर मुझको वही मेरे बचपन की हंसी, जो मोहब्बत से भरी, जो हकीकत से सजी, जो मोहब्बत से भरी, जो हकीकत से सजी। भूल जाता हूँ जिसे सोच के मैं तंग दिली, काश मिल जाए वो खोई हुई बचपन की हंसी। आई आतिफ की निदा, राज मशीयत है यही, जिसमें तब्दीली नहीं कोई वो सुन्नत है यही, जिसमें तब्दीली नहीं कोई वो सुन्नत है वही, वक्त गुजरा हुआ पलटा है ना पलटेगा कभी, बचपना छोड़ के अब देख बुढ़ापे की घड़ी, अच्छी लगती है फरिश्तों को भी बच्चों की हंसी, इसलिए ख्वाब में बच्चों को हंसाते हैं वही, अर्श और फर्श की है जब ये पसंदीदा खुशी, और फिर मिलके करें आम ये बच्चों की हंसी। अर्श और फर्श की है जब ये पसंदीदा खुशी, सुभान अल्लाह डॉक्टर साहब, सुभान करें आम ये बच्चों की हंसी। कितने बच्चे हैं जो हंसते नहीं इस दुनिया में, कितने बच्चे हैं जो हंसते नहीं इस दुनिया में, पैदा होकर भी जो बसते नहीं इस दुनिया में, खून काबुल में रवा सुर्ख फलस्तीन की गली, देखी जाती नहीं अब बोस्निया में भी खुशी, नन्हे बच्चों की हंसी जिनके सर पर है खड़ी, तीरा वो तार घड़ी जो मुसीबत से भरी, रोते बच्चों को हंसा दे ये इबादत है बड़ी, पूछ दे आंखों से बहती हुई आंसू की लड़ी, क्या रोते बच्चों को हंसा दे ये इबादत है बड़ी, पूछ दे आंखों से बहती हुई आंसू की लड़ी। और अर्ज किया है हज अकबर है यही, आब कौसर है यही, नेक कामों में तकी सबसे बेहतर है यही, नेक कामों में तकी सबसे बेहतर है यही। बहुत शुक्रिया। बहरहाल बहुत खूबसूरत बज़्म आपने सजाई, मखसूसन मैं हमारे एहसन नज़ीर साहब का और डॉक्टर साहबा का जो है मशकूर हूँ, और आपका भी
अरमान के शायरी यही है कि हम एक दूसरे से बहुत सी चीजें सीखते हैं। मखसूसन आपने जो कमाल किया है, ये सच है कि ये जो वायरस है ये मेमोरी पर असर कर रहा है। इसी को कहते हैं, शेर को आपके जो है कि आपने कहा जो आपने क्वारंटीने में, जो क्वारंटाइन में जो याद को रखा है, ये मैं समझता हूँ ये 2021 का सबसे बड़ा उम्दा उर्दू शायरी में कोविड पर आपका ये शेर होगा, क्योंकि आपने रिलेट किया है इसको। कमाल का शेर है, एक मर्तबा पढ़ तो दीजिए, फिर आपके सिर्फ वही शेर पढ़ दीजिए आपके, तो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा मजमून है वो आपके। जी, कहीं हमला न कर दे इस पे भी निस्यां का जरसोमा, कहीं हमला न कर दे इस पे भी निस्यां का जरसोमा, तुम्हारी याद को मैंने करंटीना में रखा है। क्या करें, ये जो वायरस है कोरोना वायरस, ये निस्यां का ही जरसुमा है। ये आपके जो है, जैसे आप जानते हैं कि मेमोरी लॉस कर रहा है। माशाल्लाह, बहुत, इसी को कहते हैं साइंस और अदब का, और यही है जदीद शायरी। बहुत खूबसूरत, ममनून हो। और हमारे अहले कलम का भी, और शरीफ एकेडमी का भी, और रेडियो फजा का भी, और दोनों आपके उम्दा शायर और शायरा साहिबा का भी, उनका ख्याल बहुत उम्दा, और अल्लाह करे जोर कलम और ज्यादा। जी, अल्लाह करे ज़ोर कलम और ज़्यादा। बहुत ही खूबसूरत कलाम अहसन नज़ीर अकमल का, और उसके बाद हमारी डॉक्टर साबरा शाहीन का बहुत ही खूबसूरत नज़में उन्होंने बहुत अच्छा कलाम उन्होंने सुनाया, बहुत ही मयारी नज़में, और अभी तक वो उन्होंने अपने हिसार में लिया हुआ है। यकीन कीजिए कि दिल नहीं चाह रहा कि इस बज़्म को ख़त्म किया जाए, लेकिन एक मजबूरी है कि हर चीज़ का एक इख्तिताम होता है। नाज़रीन इकराम, आपकी पसंदीदगी का बहुत बहुत शुक्रिया। आकाश अमजद हमें बहरीन से सुन रहे हैं, जर्मनी से हमारे जो दोस्त सुन रहे हैं, स्पेन से सुन रहे हैं, सबका नाम लेना मुश्किल है। ये सारे पैगामात हमारे फेसबुक पे हैं। आपकी पसंद करने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले प्रोग्राम में हम नए शोरा के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।